वेरी इंटरेस्टिंग। अच्छा रेवरेंड साहब, बुक ऑफ जेनेसिस का मैं एक रेफरेंस देना चाहूंगा, बाइबल की जो किताब है। इन द बिगनिंग गॉड क्रिएटेड द हेवंस एंड द अर्थ, एंड द अर्थ वाज विदाउट फॉर्म एंड वॉइड, एंड डार्कनेस वाज अपॉन द फेस ऑफ द डीप, एंड द स्पिरिट ऑफ गॉड मूव्ड अपॉन द फेस ऑफ वाटर। अच्छा, यहां भी पानी का जिक्र हुआ डॉक्टर साहब, अर्श में हमारे पास भी कि अर्श पानी पर अल्लाह का कायम किया गया। मुझे ये फरमाइएगा, दो बातें हैं। एक तो पहली बात ये कि जब हम कहते हैं 6 दिन, क्योंकि ये इस पे क्रिश्चियनिटी भी 6 दिन का रेफरेंस दे रही है, इस्लाम भी कुरान में 6 दिन का रेफरेंस दे रहा है। दिन को आप कैसे देखते हैं रेवरेंड साहब? जो जिसको हम दिन समझते हैं, क्या ये वो दिन है? जब आपने ये आयतें पढ़ी तो उनमें वो बात बड़ी वाज़िया हो रही है कि खुदा ने इब्तिदा में आसमानों और ज़मीन को खलक किया। पहले मैंने यही अर्ज़ किया था कि आसमानों को मीन कायनात को, ज़मीन भी उसमें खलक हुई, लेकिन ज़मीन की अभी कोई शेप नहीं, उसकी कोई सूरत नहीं, और उसके ऊपर पानी का गलाफ चढ़ा हुआ है। और खुदा ने पहले रोशनी बनाई, रोशनी बनाने के बाद फिर प्रोसेस वो शुरू करता है कि वो ज़मीन को शेप देना शुरू करता है। वो दिनों की बात हम बाद में करते हैं, लेकिन वो शेप देना शुरू करता है। उसमें पहाड़, उसमें पौधे, उसमें जानवर, उसमें वो पानियों को पानियों से जुदा करता है, ऊपर के पानी को वो फिज़ा कहता है जहाँ तक हमारी कशिश शकल है ज़मीन की, और फिर नीचे के पानी को वो समंदर, और उसके बाद खुश्की। ये सारी हमें जो क्रिएशन की जो तरतीब नज़र आती है, वो तरतीब हमें बिल्कुल, हम ये नहीं कहते बिग बैंग थ्योरी का, कम से कम मैं तो कायल नहीं, क्योंकि साइंस का ये मफरूज़ा है, साइंस की ये थ्योरी है, और साइंस के उन बातों को तो हम मानते हैं जिनको वो कंक्रीट तौर पर साबित करती है और जिन पर उनकी स्टैंडिंग है, क्योंकि थ्योरीज उनकी भी चेंज होती रहती है, और ये उनकी फराख दिली है कि जब नई रिसर्च आती है, नई बात सामने आती है, तो वो पुरानी को छोड़ देते हैं। ये थ्योरी एन मुमकिन है कल को चेंज हो जाए, लेकिन हम इस चीज़ पर बिलीव करते हैं कि अयूब की किताब में खुदा सवाल करता है अयूब से कि बता जब्बार को किसने बांधा है, वो एक सियारे का नाम है। अकदे सरैया के बंधन को तू खोल सकता है, ये एक तारों के जुर्मट का नाम है। क्या तू मंतूकुल बराज को जानता है, क्या तू फलां बुरज को, क्या तू फलां बुरज को पहचानता है? खुदा ने अयूब से आज से 4000 साल पहले इन बुर्जों की बात की, और हमें बड़ा वाज़िया ये इल्म मिलता है कि खुदा ने पहले कायनात को सजाया और फिर उसने ज़मीन को चुना कि यहाँ पर मैं क्रिएशन करूं। और जो 6 दिन की बात है वो वहाँ पर अबरानी ज़ुबान का यौम लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि ये सिस्टर लैंग्वेजेस कहलाती हैं, अबरानी, अरबी और उर्दू, तो ये वही लफ्ज़ है। ये एक दौर के लिए भी इस्तेमाल होता है, एक ख़ास महदूद वक्त के लिए भी इस्तेमाल होता है, और एक लंबे पीरियड के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर गालिबन एक लंबे पीरियड की बात है, एक अरसे की बात है, जिस अरसे में ये चीज़ें डेवलप होती रही। डॉक्टर साहब, यौम की बिल्कुल मेरे ख्याल में यही हमारे पास भी यही तशरीह है, बिल्कुल सही है, यही तशरीह हमारी भी है। एक इट कैन बी अ वेरी इन्फिनिटेसिमली स्मॉल मोमेंट एंड इट कैन स्ट्रेच टू मिलियंस ऑफ ईयर्स, पूरे जमाने अहद करनों की बात। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा रेवरेंड साहब, जो बाइबल के हवाले से कुछ जो रिसर्च है, अल्लाह फरमाते हैं, जिस तरह आपने कहा मैं उसको कोट कर रहा हूं कि बाइबल के हवाले से जो पहला दिन है क्रिएशन का, उसमें कहते हैं कि खुदा की रूह कायनात में घूमती थी और पानी पर, और फिर खुदा ने तारीकी और रोशनी पैदा की, जो आप फरमा रहे थे सबसे पहले। और दूसरे दिन खुदा ने जन्नत बनाई, यानी हेवंस, और पानी और जमीन को अलहदा किया। उसके बाद तीसरे दिन खुदा ने खुश्क जमीन बनाई और पेड़ पौधे पैदा किए। चौथे दिन दिन और रात बनाए। पांचवें दिन पानी और हवा की मखलूकात पैदा की। छठे दिन जमीन की मखलूकात बनाई और इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया। फात साहब, सिर्फ बिग बैंग थ्योरी का एक और जो काउंटर वो है, ये कि बिग बैंग थ्योरी का हमें पता कैसे है? सिर्फ लाइट की वजह से, और एंड गॉड सेड लेट देयर बी लाइट। उससे पहले हम लोग ओपेसिटी उसको कहते हैं, जिस पॉइंट के आगे हम देख नहीं सकते, क्योंकि दी ओनली वे वी कैन नो कि हम यूनिवर्स कितनी पुरानी है वो थ्रू टेलीस्कोप्स है। अगर हम सुनने की करें तो शायद उस तरह से हमें बेहतर पता चले। तो जरूरी तो नहीं है कि जिस पॉइंट से आगे हमें नजर नहीं आ रहा उस पॉइंट से पहले बिग बैंग ही हुआ हो। ठीक है, कोई और भी चीज हो सकती है कि जिसको हम इस वक्त मिसअंडरस्टैंड कर रहे हैं। तो बिल्कुल ये इस बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, कोई जरूरी नहीं है बिग बैंग थ्योरी सही हो। अब देखिए, जब हम मादे की बात करते हैं, और मादे के बारे में ये भी साइंस का ही मफरूज़ा है, या उनकी ये थ्योरी है कि मादे का कोई आगाज नहीं। अब ये तय है कि जिस चीज़ का कोई आगाज नहीं उसका कोई अंजाम भी नहीं,
اور لیکن سائنس تو بگ بینگ کہہ رہی ہے نا مادے کا آغاز. ٹھیک ہے وہ مادے کو کہہ رہی ہے، لیکن لوجیکل سوال یہ بنتا ہے اتنا سسٹمیٹک مادہ، اتنا ترتیب سے مادہ، اور وہ لائٹ بھی پراپر پھینک رہا ہے، اور پھر اس کے بعد سورج جو ہے وہ اپنی حدوں پر بندھا ہوا ہے، زمین اس خاص مدار میں گردش کر رہی ہے، اتنی سسٹمیٹک جو ہے وہ بلاسٹ سمجھ میں نہیں آتا. تو ڈاکٹر صاحب پھر کن فیکون کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ قرآن پاک میں ریفرنسز ہیں کہ خدا نے کہا کن ہو جا، فیکون ہو گیا. تو یہ اس کو بھی استعمال کیا جاتا ہے بگ بینگ کی سپورٹ میں کہ جی یہ یونیورس کی کریشن کا اس طرح سے کن فیکونی عمل ہے. یہ کیا ہے؟ صرف کریشن آف یونیورس کے لیے نہیں، وہ ہر بات کے لیے ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کو کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ تخلیق ہو یا تخلیق کے علاوہ کوئی عمل ہو، تو صرف کن کہنا، مقصد یہ کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی ایفرٹس کرنی نہیں پڑتی، سبب کی ضرورت نہیں. سبب کسی سبب کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بس کن فرماتا ہے اور جو کچھ ہونا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے وہ چیز ہو جاتی ہے. لیکن یہاں پر پیریڈ ڈیفائنڈ نہیں ہے کہ کتنے عرصے میں ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ جیسے زمین کے آسمان کی تخلیق کے اللہ تعالیٰ نے 6 پیریڈز بتائے ہیں، 6 ایام، 6 دن، 6 پیریڈز. اب 6 پیریڈز کتنے عرصے پر محیط ہیں یہ نہیں جانتا، بلینز آف ایئرز ہو سکتے ہیں یہ، بلکہ زیادہ امکان اسی بات کا ہے کہ یہ لاکھ، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ہم نے اس میں جو چیزیں رکھی ہیں، پہاڑ بنائے، اس کے اندر اور چیزیں کھانے پینے کی چیزیں رکھی، تو یہ ایک دم تو نہیں ہوئی، ایک لمبا عرصہ لگا، ٹھیک ہے، جس کو یوم کا نام دے دیا ہے. ٹھیک ہے نا. تو کن فیکون سے مطلب یہ نہیں ہے کہ کہا اور فوراً وہ چیز وجود میں آ گئی، وہ فوراً بھی آ سکتی ہے اور ایک لمبے عرصے کے بعد بھی آ سکتی ہے. یعنی جب کن کہا تو وہ پروسیس شروع ہو گیا، وہ پروسیس اس کو شروع اس طرح لیا جا سکتا ہے. وہ پروسیس شروع ہو گیا، ٹھیک ہے، اور جو بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا ٹائم رکھا تھا اس ٹائم تک وہ پروسیس چلتا رہا. بہت خوبصورت. ناظرین، رموز و اسرار جان رہے ہیں تخلیق کائنات کے حوالے سے. ایک وقفہ ہمیں لینا ہے، ہمارے ساتھ ہی رہیے. ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں مذاہب اور عقل انسانی، اور ہم آج گفتگو کر رہے ہیں تخلیق کائنات کے موضوع پہ. ناظرین، آپ نے اب تک یہ دیکھا کہ کرسچینٹی میں اور اسلام میں اور کسی حد تک فلسفی میں کائنات کی تخلیق کو کس طرح دیکھا جاتا ہے. چائنیز فلسفی میں، بلکہ چائنیز مذہب میں، جس کو کنفیوشنزم یا ایک دوسرا مذہب بھی ہے وہاں تاؤزم کہا جاتا ہے، وہاں پہ بھی ایک بڑا انٹرسٹنگ کانسیپٹ ہے ناظرین، وہ ہے ین اور یانگ کا کانسیپٹ. وہاں یہ کہا جاتا ہے کہ جی 2 قوتیں ہیں جو بنیادی قوتیں ہیں جو کائنات کی تخلیق میں اور تخلیق کے بعد کائنات کی ترتیب میں استعمال ہوئی، اور وہ ایک قوت ین ہے جس کو مؤنث فیمیل قوت سمجھا جاتا ہے، جو ٹھنڈی ہے، جو نم ہے، جس کے تحت جنت کریٹ ہوئی، جس کو ہم آج کی دنیا میں چاند کی روشنی کے طور پہ دیکھ سکتے ہیں یا جس کو ہم تاریکی کے طور پہ دیکھ سکتے ہیں. دوسری قوت یانگ ہے. یہ جو یانگ کی قوت ہے، اور یہ جو امیج بھی آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں، تو یانگ کی قوت مذکر قوت ہے، اٹس اے میل پاور، گرم ہے، خوفناک ہے، زمینی ہے، سورج سے بھی اس کو تشبیہ دی جا سکتی ہے، اور روشنی کا منبع اس قوت کو سمجھا جاتا ہے. مختلف فلسفیز ہیں، مختلف کانسیپٹس ہیں، اور ہمارے ظاہر پروگرام کا آبجیکٹیو یہ ہے کہ آپ کے سامنے ان تمام معلومات کو لایا جائے. چائنیز یہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہونے کے بعد ایک ہستی کریٹ کی گئی جس کا نام پینکو تھا، اور یہ وہ پینکو تھا جس کو دا ایشنٹ ون کہا جاتا ہے. اور پھر اس پینکو کی موت کے وقت جب یہ مرا، جب یہ اس کا انتقال ہوا، تو اس کا جسم زمین پر گرا، اور اس کے جسم کے زمین پر گرنے کے بعد اس کا جو اپنا جسم تھا وہ 5 پہاڑوں میں تبدیل ہو گیا، اس کے بالوں سے پودے بن گئے، اور اس کے خون سے دریا بن گئے. سو فلسفیز آر دیر. اچھا فیصل صاحب، اگین فلسفیز آر دیر، سائنس از دیر. آپ نے بات کی تھی شروع میں ایک بگ کرنچ کی. یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے، ظاہر ہے کہ جب
جب ایک عمل ہوتا ہے اس فزیکل ورلڈ میں تو اس کا کوئی نہ کوئی اختتام بھی ہوتا ہے. کچھ لافانی نہیں ہے سوائے اللہ کی ذات کے. صحیح. اس اختتام کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ اختتام سے پہلے میں آپ کو یہ الیبوریٹ کرنا چاہوں گا کہ سائنٹسٹ ابھی بلیو ہے، جو زیادہ تر سائنٹسٹ کا ہے، کہ یونیورس جو ہے وہ ایکسپینڈ کر رہی ہے. ٹھیک ہے. ہم جانتے ہیں کہ ہر میٹر کی ایک جو ڈینسٹی رکھتا ہے اس کی گریوٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ کیا فورس ہے جو اس کو ایکسپینڈ کر رہی ہے. اینڈ یٹ دا گیلیکسیز ان اٹ آر کانٹریکٹنگ. یعنی گیلیکسیز خود کانٹریکٹ ہو رہی ہیں Contract مگر ہو رہی اوور آل جو اسٹرکچر ہے وہ ایکسپینڈ کر رہا ہے. ایکسپینڈ ہو رہا ہے. اچھا اس کی اگر ایک غبارے کی ایک بڑی سمپل سی مثال دی جاتی ہے سائنس میں کہ ایک غبارے کو اگر آپ پھلانا شروع کریں گے اور اس غبارے کے اوپر آپ